नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाउज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बी इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बी ज़िदनी इल्मा रब्बी यस्सिर वला तुअस्सिर व तम्मिम बिल खैर व बिका नस्तईन अल्लाहुम्मा फ़क्किहना फ़िद्दीन अल्लाहुम्मा अरिनल हक़्क़ हक़्क़न वरज़ुक़ना इत्तिबाअहू व अरिनल बातिला बातिलन वरज़ुक़ना इज्तिनाबहू आमीन सुम्मा आमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। से दुआ है कि अल्लाह ताला आप सब पे अपने रहमतों का हमेशा नज़ुल बनाए रखे। अल्लाह ताला आप सबको अपने हिफ्ज़ और मान में रखे। आपकी तरफ बढ़ने वाला हर शर अल्लाह ताला खैर में बदल दे। अल्लाह ताला हम सबसे दीन और दुनिया के बेहतरीन काम ले, आमीन सुम्मा आमीन। अल्हम्दुलिल्लाह हम मनासिक हज पढ़ रहे हैं और इसमें हमें पता चल रहा है कि हज के जो अदायगी है वो किस तरह हमने करनी है, कौन सी चीज़ें जो हैं वो फर्ज होती हैं, कौन सी चीज़ें जो है रहती हैं वो मुस्तहब होती हैं। और इसके अलावा और भी बहुत सारे मामलात हमने अल्हम्दुलिल्लाह कल के लेसन में देखे। आज भी इसी सिलसिले में हम आगे बढ़ेंगे और हम मज़ीद देखेंगे। मनासिक हज आगाज करते हैं। रहमानिर्रहीम। अल हज, हज के अशहुरुम चंद महीने हैं, मालूमात जो मालूम है। फमन चुनाचा जो शख्स फरजा फर्ज कर ले फी हिन्ना इनमें हज्जा हज हो, फला तो ना रफसा कोई शहवानी फेल करे, वला फसूका और ना नाफरमानी करे, वला और ना जिदाला कोई झगड़ा लड़ाई करे, फिल हज हज में, वमा और जो तुम तफआलू करोगे मिन खैरिन नेकी में से, यालम अल्लाह ताला जानता है, हुल्लाह अल्लाह ताला, व तज़व्वदू और तुम ज़ादिरा ले लो, फ़इन्ना तो यकीनन खैरा बेहतर, जादी जादीरा तकवा तकवा है, वत्तकूनी और तुम डरो और मुझसे, या उलिल अलबाब ए अकल वालो। ये आज की आयत मुबारक थी। अब हम रूट वर्ड देखते हैं। अशहुरुम चंद महीने, शीन हारा इसका रूट वर्ड है, मालूमात जो मालूम है, आइन लामीम इसका रूट वर्ड है, फरादवा फर्ज कर लिया, फरादवा इसका रूट वर्ड है, फला रफसा कोई शहवानी फेल, फासी सा इसका रूट वर्ड है, फसू का नाफरमानी, फासिन काफ इसका रूट वर्ड है, जिदाला कोई लड़ाई झगड़ा, जीम दाल लाम इसका रूट वर्ड है, ये आलम हूँ जान लो इसको, आई लामीम इसका रूट वर्ड है, वतज़व्वदू तुम जाजिरा ले लो, जाल जार वाओ दाल इसका रूट वर्ड है, जादी जादिरा जाल वाओ दाल इसका रूट वर्ड है, वत्तकूनी और तुम मुझसे ही डरो, वाओ काफ या इसका रूट वर्ड है। अब हम देखते हैं इसकी मुख्तसर सी तफसील। अल हज अशहुरुम मालूमात, फमन फरद फीहिन्न अल हज फला रफस वला फसूक वला जिदाल फिल हज वमा तफअलू मिन खैरिन यअलमुहुल्लाह वतज़व्वदू फ़इन्न खैर ज़ाति तक़वा वत्तक़ूनी या उलिल अलबाब। हज के चंद महीने हैं जो मालूम है, चुनाचे जो शख्स इनमें हज फर्ज कर ले, तो हज में कोई शहवानी फेल हो, ना कोई नाफरमानी वाला अमल हो, ना कोई लड़ाई झगड़ा हो, और ना और नेकी के काम में जो भी तुम करोगे अल्लाह ताला उसको जान लेगा। और साथ अपने साथ जाजिरा ले लो, यकीनन बेहतरीन जाजिरा तकवा है। ए अकल वालो तुम मुझसे ही डरो। अल हज अशहुर मालूमात, हज के चंद महीने हैं जो मालूम है। इसमें हज और उम्रा के बारे में क्या पता चला? अल हज हज अशहुर मालूमात मालूम है महीनों की में। सैयदना अब्दुल्ला बिन उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं, शवाल, जिलकदा और जिलहज्जा के 10 दिन। इससे ये पता चलता है कि हज के जो महीने हैं वो मुकर्रर हैं। सुन्नत यही है कि हज का एहराम हज के महीनों में ही बांधा जाए। दूसरे महीनों में एहराम बांधना
बांधा नहीं जा सकता और ना ही इसकी कोई दलील मिलती है। अल-हज अशहुर मालूमात है। सैयदना जाबर रजी अल्लाह ताला अन्हा कहते हैं कि मैंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से फरमाते हुए सुना, किसी को ये लायक नहीं कि दूसरे महीनों में हज का एहराम बांधे। इससे ये पता चलता है कि उम्रा हर साल में हर टाइम जायज है, यानी कि उम्रा आप किसी टाइम भी कर सकते हो पूरे साल में। लेकिन जो हज है उनके दिन मुकर्रर है, यानी कि महीने मुकर्रर हैं। वो कौन से महीने हैं? वो जिलकदा, जिलहज्जा, शवाल, जिलकदा और जिलहज्जा, ये 3 महीने जो हैं ये हज के लिए मखसूस किए गए हैं। यानी शवाल से लेके जिलहज्जा की 10 तारीख तक आप इन दौरान किसी टाइम भी हज के लिए जा सकते हैं, एहराम बांधे जा सकते हैं, इससे ना पहले और ना बाद में। फमन फरज़ फीहिन्नल हज, चुनाचा जो शख्स इसमें हज फर्ज कर ले। अपने ऊपर हज फर्ज करने से मुराद क्या है? अपने ऊपर हज फर्ज करने से मुराद हज की नियत करना है और हज का एहराम बांधना है। चुनाचा जो शख्स जो हज शुरू कर लेता है उस पर पूरा करना फर्ज है, फर्ज हो जाता है, और इन महीनों से पहले एहराम बांधना दुरुस्त नहीं है। हज कैसी इबादत है? हज इस्लाम की बुनियादी अरकान में से एक रुकन है। अल्लाह ताला ने फरमाया, वलिल्लाहि अलन्नासि हज्जुल बैति मन इस्तताअ इलैहि सबीला, लोगों पर अल्लाह ताला का ये हक है कि उसके घर तक पहुंचने की इस्तात रखता हो तो वो उसका हज करे। आले इमरान आयत नंबर 97। हज की हज सारी जिंदगी में सिर्फ एक बार फर्ज है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, वल हज मबरूर लैसा लहू जज़ाउ इल्ला इल्लल हज्जा, हज मबरूर का बदला तो जन्नत ही है। सही मुस्लिम हदीस नंबर 3589। सैयदना अली रजी अल्लाह तआला अन्हु से रवायत है, उन्होंने कहा कि जिसने कुदरत होने के बावजूद हज ना किया उसके लिए बराबर है यहूदी मरे हो के मरे या ईसाई हो के मरे। अल्लाह अकबर कबीरा। हमारे यहाँ कई लोग ऐसे होते हैं जिनके पास बहुत मालो दौलत होता है, इसके बावजूद वो क्या करते हैं, दुनिया के पीछे भागते रहते हैं, और एक दिन भागते भागते वो अपनी कब्र में जाके गिर जाते हैं। मालदार आजाद आकिल मुसलमान पर हज फर्ज है। औरतों के लिए महरम के साथ होना शर्त है, रास्ता पुरअमन होना और हुकूमत की तरफ से कोई रुकावट ना होने की शर्त है। यानी कि मर्द किसी हालत में भी जा सकता है, उसके पास माल है, आकिल है, बालिग है, वो अकेला भी हज के लिए जा सकता है। लेकिन जो औरत है, औरत के लिए महरम होना जरूर। महरम किसको कहते हैं? जिससे नकाह जायज नहीं होता, जैसे बेटा और चाचू मामू, दादा नाना, ससुर, बाप और अपना शोहर। क्योंकि शोहर के साथ नकाह पे तो नकाह हो नहीं सकता, नकाह जिससे हो गया और वो भी महरम होता है। इसके अलावा जिनसे नकाह नहीं हो सकता वो महरम कहलाते हैं। और इनके अलावा मुंह बोले महरम बना के जाने का मतलब सिर्फ ये है कि अपने पैसों को जाया किया जाए, क्योंकि अल्लाह रब्बुल इज्जत ने एक कानून दिया हमको, मुकम्मल ज़ाब्ता हयात दिया, हमें शरीयत दी है। अगर हम उसको छोड़ के अपनी मर्जी के मुताबिक काम करेंगे तो क्या होगा? वो हमारी मर्जी पे ही रहेंगे, वो अल्लाह की मर्जी पे नहीं पहुंचेंगे। अल्लाह की मर्जी की जो मेयार है, जो हिकमत है, वो अल्लाह ताला बेहतर जानता है। अल्लाह ताला की हिकमतें हमें इंसान की ना अकल इस लायक है कि उनको समझ सके, और ना ही इनका इतना लेवल है कि इंसान अल्लाह ताला की हिकमतों तक पहुंच सके। तो इसलिए अल्लाह ताला ने कुछ शरीयत के असूल हमें बताए हैं। अगर हम इनको फॉलो नहीं करेंगे तो हमारे लिए क्या है? अल्लाह ताला की नाराजगी और अल्लाह ताला का गजब। तो औरत जो है, खास तौर पे जो ओवर एज हो जाती, नानियां दादियां बन जाती, वो कहती है कोई बात नहीं, मैं इस एज में पहुंच गई, अब मुझे इससे क्या किसी ने लेना है। तो लेने देने की बात नहीं है, बात असूल की है और बात कानून की है। जब अल्लाह की तरफ से कानून ही ये है कि औरत जो है अपने महरम के बगैर ना उम्रा कर सकती है ना सफर कर सकती है। 3 दिन से ज्यादा औरत अपने महरम के बगैर कहीं रह नहीं सकती, कहीं सफर नहीं कर सकती। तो हज उम्रे के दिन कम और पेश बहुत काम भी हो तो 15 दिन तो होते हैं।
अब वो 15 दिन अपने नामहरम के साथ उम्रा करने जा रही है किसी के साथ, खुदा ना हादसा रास्ते में सो कुछ हो सकता, सो अजनबी हो सकती इंसान के साथ, उसके साथ कुछ ऐसा हादसा हो सकता है जिसमें उसको किसी को उठाना पड़े। महरम होगा तो वो तो उसको टच कर लेगा, वो तो उसको उठा लेगा। अब ना महरम है, ना महरम उठाएगा तो वो उससे बेचारे का अपना भी जो इबादत करने की नियत से निकला उसकी वो भी जाया होंगी, बेशक वो जिस नियत से भी ये उठा रहा। लेकिन जब अल्लाह ताला ने एक हद मुकर्रर कर दी है कि औरत जो है महरम के बगैर जा ही नहीं सकती, तो फिर अगर औरत बाहर निकलती है तो वो अपने लिए समझ रहे अल्लाह ताला की नाराजगी लेके निकलती है। तो ऐसे कामों में बेहतर ये है कि अपने महरम की तलाश किया जाए। महरम भतीजा भी हो सकता है, भांजा भी हो सकता है। और अल्लाह ताला ने औरत के कई महरम बनाए हैं। ये नहीं है कि शोहर या बेटा नहीं है या औलाद नहीं है तो महरम कोई हो ही नहीं सकता। किसी की वो फूफो भी होगी, किसी की खाला भी तो होगी ना, वो कोई ना कोई तो रिश्ता उसके पास ऐसा होगा ना महरम वाला, तो वो उसके साथ जा सकती है। अगर अल्लाह ताला ने उसको तौफीक दी है तो वो जरूर करेगी। और वैसे भी कहते हैं कि आलम रवाह में जिन लोगों ने अल्लाह ताला के पुकार पे लब्बैक कहा था, उनको ही अल्लाह ताला अपने घर की जो है हाजिर नसीब फरमाते हैं। वल्लाह आलम ये बात किस हद तक दुरुस्त है किस हद तक नहीं है, लेकिन मुफस्सिरीन यही लिखते हैं, बाकी अल्लाह ताला बेहतर जानता है। वला फला वफसा वला फसूक वला जिदाल फिल हज, तो हज में कोई शहवानी फेल ना हो, ना कोई नाफरमानी और ना कोई लड़ाई झगड़ा। इसकी क्या वजाहत है? फला वफसा, तो ना कोई शहवानी फेल हो। रफस से मुराद जमा और इसके मकामात हैं, चाहे कोली या फेली। जमा का अदना दर्जा ये है कि उसका जिक्र किया जाए, फहश बातें करना, दबी जुबान में जिक्र करना, अशारों किनारों में जिक्र करना, छेड़छाड़ करना, छूना एहराम की हालत में, ये सब बातें हराम है। अब हस्बैंड वाइफ उम्रे के लिए जा रहे हैं तो उस दौरान वो अपने आप को इन चीजों से रोके रखेंगे। ना तो कोई रोमांटिक बातें करेंगे, ना कोई ऐसी हरकत करेंगे, ना ही अपने माइंड को हवस की तरफ जुमा की तरफ लेके जाएंगे। ये सब करेंगे तो उनके लिए ये सारी बातें हराम है। वला फुसूका, और ना कोई नाफरमानी करे। फुसूक से तमाम नाफरमानियों के काम मुराद है, हर तरह की नाफरमानी, गाली गलौज वगैरह इसमें एहराम की ममनुआत में शामिल है। इब्ने जरीर रहमहुल्लाह फरमाते हैं एहराम की पाबंदियां मसलन के शिकार खेलना, बाल मुंडवाना, नाखून काटना वगैरह है। वला जिजाल फिल हज, और ना कोई लड़ाई झगड़ा करे हज में। जिदाल से लड़ाई और झगड़ा मुराद है जो शुरका का आगाज है और दुश्मनी पैदा करने वाला है, आपस में झगड़ना, एक दूसरे को गुस्सा दिलाना, गालियां देना वगैरह। सैयदना अबू हुरैरा रजी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं कि मैंने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये फरमाते हुए सुना, मन हज्जा लिल्लाहि वलम यरफुस वलम यफसुक रजअ कयौमा वलदतहु उम्मुहु, जिसने अल्लाह ताला की रजा के लिए हज किया और इस दौरान उसने बेहुदा बातों या गुनाह ना किया तो वह हज करके उस दिन की तरह होगा, उस दिन की तरह गुनाहों से पाक हो जाएगा जिस तरह उसने अपनी माँ उसकी माँ ने उसे गुनाहों से पाक जना था। सही बुखारी हदीस नंबर 1521। यानी कि अल्लाह रब्बुल इज्जत इंसान को हज के बदले में इस तरह पाक साफ कर देता है कि जैसे उसकी माँ ने अभी उसको पैदा किया ही है। जब बच्चा पैदा होता है उस टाइम तो वो गुनाहगार नहीं होता। बच्चा गुनाहगारी की जो लिमिट होती है वो कम पेश 5-6 साल के बाद उसको पता चलता है या थोड़ा बहुत शऊर आता है, तो फिर वो थोड़े बहुत कुछ गलत बातें या कुछ गलत चीजें करने लगता है। जब तक बच्चा बोलता नहीं है तो वो तो बेगुनाह है, मासूम है। तो अल्लाह रब्बुल इज्जत ने बच्चे की पैदाइश यानी कि कोई डाउट वाली बात रही नहीं, इंसान इन अपने आप को अल्लाह के अहकामात पे चलाता हुआ हज करता है, उम्रा करता है, तो अल्लाह ताला हज की जो है कबूलियत इस तरह करता है कि उसके तमाम से गिरा को बिरा गुनाह
यहाँ में सिर्फ कबीरा सगीरा गुनाह नहीं है, कबीरा गुनाह नहीं है, तमाम गुनाहों से पाक कर देता है। और वो इंसान ऐसे पाक साफ होके वहां से लौटता है जैसे उसकी माँ ने अभी उसको पैदा किया है। ये किस कदर बड़ी खुशकिस्मती है, खुश नसीबी है, और किस कदर बड़ा एजाज है उन इंसान के लिए जो अल्लाह के अहकामात पे चलता है। और जो अल्लाह ताला के अहकामात पे नहीं चलता, वो ये समझ ले कि वो बस अपने पैसे का जया करके आया है, ना तो उसकी हज कबूल हुआ और ना ही अल्लाह ताला की ने उसकी इबादत को कबूल किया। क्योंकि अल्लाह ताला को इबादत की जरूरत नहीं है। एक बात हमेशा अपने जहनों में रखा करें, कोई भी काम है, कुछ भी हम कर रहे हैं, ये जहन में रखा करें कि अल्लाह ताला हमारा मुख्ताज नहीं है, माज़अल्लाह। हम अपने रब के मुख्ताज हैं। हमारी जरूरत है इबादत करना, अल्लाह को हमारी इबादत की जरूरत नहीं है। अल्लाह ताला की इबादत के लिए बेशुमार फरिश्ते हैं। मुफस्सिरीन लिखते हैं कि खाना काबा के गिर्द जो तवाफ करते हैं, 70,000 फरिश्ते होते हैं। वो दोबारा उनकी बारी आती ही नहीं क़यामत तक। एक दफा जो ग्रोह तवाफ करके चला जाता है, दोबारा उसकी बारी नहीं आती। तो आप सोच सकते हैं किस कदर फरिश्तों की तादाद है जो अल्लाह ताला की सिर्फ और सिर्फ हमदो सना कर रही है। इससे पता हमें क्या चलता है कि अल्लाह ताला को हमारी नमाजें, हमारी इबादत, हमारे रोजे, ज़कात, हज, इनकी जरूरत नहीं है। अल्लाह ताला तो सिर्फ हमें परखता है कि आया जो मैंने जन्नत इनके लिए तैयार की है उसके लायक ये बने भी हैं कि नहीं बने, बस इतनी सी बात है। और जिस इंसान को ये बात समझ आ जाती है कि अल्लाह ताला हमें परख रहा है, आजमा रहा है, हर बात से, हर एंगल से, और वो आजमा किस लिए रहा है कि उसकी जन्नतों के हम हकदार हैं, हम वारिस बनने के लायक हैं। कोई भी चीज है ना, उसको अपने मेयार के लिए बनाने के लिए उसको किसी न किसी सांचे में हम ढालते हैं। फर्ज करें हम केक बना रहे हैं तो उसका सांचा होता है हमारे पास, हम कुछ और बेक कर रहे हैं तो हमारे पास उसका सांचा होता है। इसी तरह हम गोल्ड की कोई चीज बनवाते हैं, सुनार के पास वो उसका सांचा होता है, उसमें वो हम गोल्ड के पैसे देते हैं। गोल्ड की जो होती है वो ईंट एक जैसी होती है। अब जैसे ही हम उनको एक डिजाइन उनके लिए पसंद करते हैं कि हमें ये डिजाइन चाहिए, तो वो उनके पास जो सांचे बड़े होते हैं उसमें ढालते हैं, उसको अच्छे से पॉलिश करते हैं, पॉलिश करके वो डिजाइन तैयार हो के हमारे सामने आ जाता है और हमारी आंखों को बहुत अच्छा लगता है। इसी तरह अल्लाह रब्बुल इज्जत भी हमें अपनी शरीयत के सांचे में ढालना चाहता है। जब हम बिल्कुल परफेक्ट वहां पे सेट हो जाएंगे तो अल्लाह रब्बुल इज्जत क्या कहेगा, हमें जन्नतों के महल अता करेगा इंशाअल्लाह ताला। तो जब किसी सांचे में कोई चीज ढलती है ना, तो उसको पिघलना पड़ता है, उसको वैसा बनना पड़ता है। तो हमें भी अपनी शरीयत के सांचे में ढलने के लिए अपने आप को पिघलाना है, अपने दिलों को नरम करना है। दिल नरम होंगे तब ही कहीं जाके हम अपने रब के मयार के मुताबिक अपनी जिंदगी गुजारने का सोचेंगे। हज की पाबंदियों से किस तरह तरबियत मकसूद है। हज की पाबंदियों से ये तरबियत मकसूद है कि मोमन अपने मामलात से अल्लाह ताला की नाफरमानी से बचने वाला बन जाता है। मोमन शहूद के लिए जीने की बजाय, शहवात के लिए जीने की बजाय मकसद के लिए जीता है, यानी कि अपनी हवस के लिए जीने के बजाय मकसद के लिए, उसकी एक मकसद बन जाता है। इज्तिमाई जिंदगी में आपस में लड़ने से बचा रहता है। हज ज़ाहिर में तो चंद मनासिक है, लेकिन अपनी रूह के एतबार से कैसी इबादत है। रूहानी एतबार से हज ऐसी इबादत है जिसमें इंसान अपनी हस्ती को अल्लाह के सामने डाल देता है और अल्लाह ताला से डरता है, क्योंकि आखिरत की पकड़ का मसला उसे अपनी जिंदगी में सबसे बड़ा मसला बनाना है। जो इंसान आखिरत को याद कर लेता है ना, यकीन करें उसके लिए यह जिंदगी बेमानी हो जाती है। आप उठते बैठते जागते सोचते एक बात सोचें, मैंने मरना है, मैंने मरना है, मैंने अल्लाह के पास जाना है, मैंने मरना है। आप यकीन करेंगे आपके अंदर ना अना रहेगी, ना बोझ रहेगा, ना कीना रहेगी, ना हसद रहेगा, ना जेलसी रहेगी, कुछ भी नहीं रहेगा।
آپ اپنے آپ کو خود کو بالکل چینج فیل کریں گے کہ ہیں میں اتنی بدل گئی ہوں، مجھے کسی کی باتوں پہ اثر ہی نہیں ہو رہا، مجھے غصہ نہیں آ رہا۔ تو یہ چیز ہے، جب ہم ہر ٹائم اپنے آپ کو کٹہرے میں کھڑا رکھیں گے، اب سمجھیں گے کہ ہم نے رب کے پاس جانا ہے، ہمیں موت آنی ہے، اور موت کی جو تکلیف ہے ہم نے سہنی ہے۔ جس کو موت کی تکلیف کی شدت کا احساس ہو جائے، یقین مانے وہ رب کی کبھی بھی نافرمانی نہیں کرتا۔ وما تفعلوا من خیر یعلمہ اللہ، اور نیکی میں سے جو کام بھی تم کرو اللہ تعالیٰ اس کو جان لے گا۔ اس میں مومن کے لیے کیا نصیحت ہے؟ اور نیکی کے کاموں میں سے جو تم کرو گے اللہ تعالیٰ اس کو جان لے گا۔ اس میں مومن کے لیے یہ نصیحت ہے کہ ترک معاصی ہی سے اللہ تعالیٰ کا قرب نہیں ملتا جب تک نیکی کے دوسرے کام انجام نہ دیا جائے۔ مومن کی یہ بات انتہائی تحسین ہم پہنچانے والی ہے کہ امام میرا مالک میرے ہر اچھے کام کو ہر وقت دیکھ رہا ہے۔ اللہ تعالیٰ یہ احساس دلا رہا ہے کہ اپنے احساس کو جگاؤ، تمہارا مالک دیکھتا ہے، بلائیاں جمع کر لو، آگے بڑھتے جاؤ۔ یہ احساس آخرت کے انعامات سے پہلے اللہ تعالیٰ کا بڑا انعام ہے۔ جن انسان کو اپنی غلطیوں کا احساس ہو جاتا ہے نا، وہ سمجھتا ہے کہ میں نے بہت گناہ کیے ہیں، میں کس منہ سے اپنے رب کے پاس جاؤں گا، تو یہ بہت بڑی نعمت ہے اللہ رب العزت کی طرف سے کہ اللہ تعالیٰ نے اس کو مرنے سے پہلے اس کو شعور جگا دیا، اس کا ضمیر جگا دیا۔ اب اس کو فکر ہے کہ میں نے تو رب کے سامنے جانا ہے، تو میں کس طرح جاؤں گا، میں کیا ایسا کام کروں میرے پیچھے گناہ معاف ہو جائے، اور آگے والی جو میری زندگی ہے اللہ رب العزت اس کو پسند کر لے۔ اللہ تعالیٰ نے نیکیاں کرنے کے لیے کیسے تیار کیا ہے؟ اللہ تعالیٰ نے نیکیوں کے شعور کے دلایا ہے۔ وما تفعلوا من خیر یعلمہ اللہ، اور نیکیوں میں سے جو کام بھی تم کرو گے اللہ تعالیٰ اس کو جان لے گا۔ تم نیکی کرتے ہو تو وہ اللہ تعالیٰ کے علم میں آ جاتی ہے۔ اللہ تعالیٰ نیک امال کے اجر کو ضائع نہیں کرتا، وہ پورا پورا بدلہ دینے والا ہے۔ وَتَزَوَّدُوا فَإِنَّ خَيْرَ الزَّادِ التَّقْوَىٰ، اپنے ساتھ زادرہ لے لیا کرو، یقیناً بہترین زادرہ تقویٰ ہے۔ اللہ تعالیٰ نے اس سے مبارک سفر میں زادرہ ساتھ لینے کا حکم کیوں دیا؟ وَتَزَوَّدُوا، اپنے ساتھ زادرہ لے لو۔ اللہ تعالیٰ نے اس مبارک سفر میں زادرہ ساتھ لینے کا حکم دیا ہے کیونکہ زادرہ مسافر لوگوں سے بے نیاز کر دیتا ہے، اور اسے لوگوں کے مال کی طرف دیکھنے اور سوال کرنے سے روک دیتا ہے۔ ضرورت سے زیادہ زادرہ ساتھ لینے کا فائدہ اور ساتھی مسافروں کو اعانت ہے، اس میں سے اللہ رب العزت کا تقرب میں اضافہ ہوتا ہے۔ یعنی کہ جب ہم سفر پہ جا رہے ہیں، کوئی بھی سفر ہے، یہاں پہ حج کا ذکر ہے، ویسے کوئی بھی سفر ہے، تو اپنے پاس اتنا زادرہ رکھیں کہ خدا نہ خواستہ کوئی ایمرجنسی ہو تو آپ کے پاس اتنی اماؤنٹ ہو کہ وہ اپنی ایمرجنسی میں کام آ سکے، اور کچھ بھوک وغیرہ کا بھی خیال رکھتے ہوئے اپنے پاس اتنی اماؤنٹ رکھیں کہ خدا نہ خواستہ میری طبیعت خراب ہوتی ہے یا مجھے بھوک لگتی ہے تو میں کچھ کھا سکوں۔ اب حج کے دوران زادرہ رکھنے کا کیا ہے؟ زادرہ رکھنے کا فائدہ یہ ہے، سب سے پہلے فائدہ تو یہ ہے کہ انسان جب سفر پہ نکلتا ہے تو وہ ذہنی طور پہ پرسکون ہو کر نکلتا ہے کہ میرے پاس زادرہ ہے۔ میرے پاس زادرہ سے مراد یہ ہے کہ اپنا مال، کھانے پینے کا سامان، یا کچھ پیسے، یا کچھ مثلاً کہ دوسری ضروریات زندگی کی چیزیں، زادرہ اس کو کہتے ہیں۔ اب وہ جب اپنے ساتھ وہ چیزیں لے کے نکلے گا، زادرہ لے کے نکلے گا، تو وہ بے فکر ہو جائے گا، وہ سفر آسانی کے ساتھ کرے گا۔ پھر جب لوگوں کے پاس دیکھے گا تو اس کے دل میں یہ خیال نہیں آئے گا اے یہ میں نے بھی چیز کھانی تھی، میرا بھی دل کر رہا تھا، کاش میرے پاس بھی پیسے ہوتے میں بھی کھا لیتا۔ تو یہ چیزوں سے اس کا ذہن جو ہے اسے ڈسٹرب نہیں کرے گا۔ اور جب انسان کے پاس اپنا مال ہونا تو پھر انسان کو کسی اور کی طرف دیکھنے کی ضرورت ہی نہیں پڑتی۔
اب الحمدللہ میں 2016 میں جب عمرہ کرنے گئی اپنے فادر کے ساتھ، تو میں نے وہاں پہ کیا دیکھا، اور مجھے بڑا تکلیف بھی ہوئی، دکھ بھی ہوا کہ وہاں پہ نا بابے شارع ابراہیم والی سائڈ پہ وہاں پہ کچھ یعنی کہ مارکیٹ ایسی بنی ہوئی تھی جہاں پہ اکثر ہر نماز کے بعد صدقہ خیرات کیا جاتا تھا، اور وہاں پہ سب سے زیادہ پاکستانی عوام ہوتی، اور اتنی شرمندگی والی بات ہے کہ وہ تو صدقہ دے رہے، آپ لوگوں کا صدقہ کھا رہے ہیں۔ جب آپ کے پاس پیسے ہیں تو آپ حج عمرہ کرنے آئے گا نا، اب آپ جب حج عمرہ کرنے آ گئے ہیں تو آپ اپنے لیے اتنا بھی تو ساتھ لا ہی سکتے ہیں نا کہ اپنی جیب سے خرچ کرتے ہوئے آپ کچھ کھا لیں۔ ایک تو ہوتا ہے نا حرم پاک میں بٹھا کے لوگ کھلاتے ہیں، وہ تو ایز اے مہمان نوازی کے طور پہ کھلاتے ہیں، اور ایک ہوتا ہے کہ کوئی وضاحت کے ساتھ کہہ رہا ہے کہ یہ صدقے کی چیز ہے اور غریب مستحق جو لوگ ہیں وہ آ کے لے لے۔ اور ہماری پاکستانی اکثریت عوام وہاں پہ ایسے ٹوٹ پڑی ہوتی ہے، پاکستان کے ہوگے، انڈیا کے ہوگے، بنگلہ دیش کے ہوگے، یہ ایسے وہاں پہ کھا رہے ہوتے ہیں کہ جیسے یہ ان کا حق ہے۔ تو ایسی چیزوں میں دیکھا جائے تو یہ کس قدر بری علامت ہے کہ اگر ہم اللہ تعالیٰ نے ہمیں توفیق دی ہے، ہم اللہ کے گھر کے لیے نکلے ہیں، تو ہم اپنی عزت نفس کو تو مجروح نہ کریں، اپنی عزت نفس کو تو کسی کے پاؤں کے نیچے رونتے ہوئے نہ کھائیں پئیں۔ باقی اللہ تعالیٰ ہم سب کو ہدایت دے، اور ہمیشہ کہیں بھی سفر کریں اپنے ساتھ ضرور اتنا سامان رکھیں کہ آپ کو کوئی پریشانی یا مصیبت کا سامنا نہ کرنا پڑے۔ فَإِنَّ خَيْرَ الزَّادِ التَّقْوَىٰ، تو یقیناً بہترین زادیرہ تقویٰ ہے۔ تقویٰ ایسی حالت ہے جس میں ایک انسان کا دل اللہ تعالیٰ کی محبت، اس کی عظمت اور اس کے خوف سے بھر جاتا ہے۔ جیسے حج کے لیے زادیرہ یعنی کہ سامان سفر ساتھ لینے کا حکم دیا گیا ہے، اسی طرح آخرت کے سفر کے لیے بھی تقوی کا حکم دیا گیا ہے، جو آخرت کے لیے بہترین زادیرہ ہے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو یہ زادیرہ اکٹھا کرنے کی توفیق دے، اور ضرورت سے زیادہ زادیرہ ہم اکٹھا کر کے اپنے لیے جمع کر کے آخرت کے لیے لے کے جائیں، کیونکہ یہ وقت ایسا ہے کہ جتنا ہم اللہ کے راستے میں دیں گے، نیکیاں کریں گے، اچھے اعمال کریں گے، حسن اخلاق کریں، کیسے پیش آئیں گے اپنے عزیز و اقارب کے ساتھ، اپنے والدین کے ساتھ، اپنے بچوں کے ساتھ اپنا رویہ اچھا رکھیں گے، یہ ہمارے لیے بہترین زادیرہ ہوگا۔ اور الحمدللہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں توفیق دی ہے، ہم مختصر عرصے میں ایک بہترین کام سب انجام دے رہے ہیں آپ سب کے تعاون سے۔ الحمدللہ کم و بیش ایسے 10 گھرانے ہوتے ہیں، 8-10 گھرانے ایسے ہر منتھ ہوتے ہیں جن کو ہم ضروریات زندگی کا سامان، راشن وغیرہ ہم دیتے ہیں، وہ آپ کی ہی مدد سے ہوتا ہے۔ اور اللہ تعالیٰ نے یہ جو ہم کسی کے لیے کر رہے ہیں نا، اب یقین کریں روز قیامت یہ سارا ہمارے نامہ اعمال میں اللہ رب العزت سود سمیت ہمیں لوٹائے گا، اور ہم حیران ہوں گے کہ اللہ رب العزت ہم نے تو چند روپے تیرے راستے میں لگائے تھے، یہ اس قدر ہمارے اکاؤنٹ میں اس قدر انعامات آپ نے بھر دیے۔ کیونکہ جب ہم کسی کے لیے کچھ کرتے ہیں نا تو یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے انعام ہوتا ہے، اللہ رب العزت وہی بدلے میں ہمیں دیتا ہے۔ ہم نیکیاں کر رہے ہیں تو ہمارے بدلے میں نیکیاں ہی انشاءاللہ آئیں گے، اگر ہم کسی کے ساتھ برا کر رہے ہیں تو بدلے میں ہمارے پاس وہی آئے گا۔ جب بھی کسی کو دینا ہو کبھی مت سوچیں کہ یہ بندے نے میرے ساتھ ایسا رویہ رکھا تھا، یہ تو یہ کر رہا تھا، یہ تو وہ کر رہا تھا۔ بہت ساری اپنوں سے تکلیفیں ہوتی ہیں، بہت ساری ایسی باتیں ہوتی ہیں جو دل برداشتہ انسان ہو جاتا ہے، لیکن ہمیشہ یہ بات ذہن میں رکھے، میں نے اپنے رب کے لیے دینا ہے، میں نے ان کے لیے نہیں دینا، نہ میں نے ان کو دینا ہے نہ میں نے ان کے لیے دینا ہے، میں نے تو اپنے لیے اور اپنے رب کے لیے دینا ہے۔ اور جب انسان یہ سوچ لیتا ہے نا تو انسان کے اندر کی جو ہوتی ہے نا میں اور نفس، وہ سکون سے بیٹھ جاتا ہے، اور اس میں ریاکاری کا بھی دخل ختم ہو جاتا ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ جب ہم نیت کر لیتے ہیں نا کہ اللہ
ہم تیری رضا کی خاطر یہ کام کر رہے ہیں، تو اللہ رب العزت بھی اس میں مدد فرماتا ہے۔ واتقون یا اولی الالباب، اے عقل والو مجھ سے ہی ڈرو، ڈرتے رہو۔ میں تقوی کا رشتہ رشتہ عقل کے ساتھ جوڑا گیا ہے، اس کی کیا وضاحت ہے؟ عقل والوں ہی کے اللہ تعالیٰ کے عذاب سے ڈر کر ہدایت کو چمٹ جاتے ہیں اور اللہ تعالیٰ کی رحمت کے امیدوار رہتے ہیں۔ یہی عقل اور تقوی کا تعلق ہے، عقل باندھ کے رکھتی ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، انسان حقیقی متقی نہیں بن سکتا جب تک حرج کے خوف سے اور غیر حرج والے کام نہ چھوڑے۔ اللہ تعالیٰ کی خشیت اور تقوی ہی عقل ہے۔ سیدنا شراد بن اوس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، الکیس من دان نفسہ وعملی لما بعد الموت، عقل والا اور ہوشیار وہ ہے جس نے اپنے نفس کو تابع دار بنا لیا اور مرنے کے بعد کے لیے عمل کیے۔ یعنی کہ عقل والا انسان وہ ہے جس نے اپنی زندگی میں اپنے نفس کو اپنا تابع دار بنا لیا، نہ کہ نفس کا تابع دار بنا انسان۔ جو انسان نفس کو اپنی فرما برداری میں کر لیتا ہے، اس کے لیے کیا ہے، اللہ رب العزت اس دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی بلندیاں اور عزت رکھتے ہیں انشاءاللہ تعالی۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، سب سے زیادہ عقل والا اور ہوشیار وہ ہے جو موت کو زیادہ یاد کرے اور مرنے کے بعد کی تیاری کرے۔ یہ تھی آج کی ہماری آیت مبارکہ، اور جس میں ہمیں پتہ کیا چلتا ہے کہ جو تقوی ہے نا، تو بہت بڑی نعمت ہے، بہت ہی بڑی نعمت ہے۔ تقوی کے بغیر انسان کچھ بھی نہیں۔ اور تقوی کیسے آتا ہے؟ محبت سے یا خشیت سے۔ بچپن میں جب ہم اسکول میں یا جامعہ میں پڑھنے جاتے ہیں تو آپ لوگوں نے دیکھا ہوگا کچھ ایسا ماحول ہوتا تھا، استاد کسی بچے کو بہت مار رہے ہوتے تھے اور کسی بچے کو بہت پیار سے پڑھا رہے ہوتے ہیں۔ اس کی کیا وجہ ہے؟ کچھ بچے پیار کی زبان سمجھتے ہیں اور وہ مار کھانے کی نوبت آنے ہی نہیں دیتے، ٹھیک ہے، اور کچھ لوگ جو ہوتے ہیں مار کھائے بغیر سیدھے رستے پہ آتے ہی نہیں۔ تو یہی معاملہ زندگی کا بھی ہے۔ زندگی بھی ہمیں بڑے پیار سے رکھتی ہے جب تک ہم اللہ کے فرما بردار رہتے ہیں، اور جہاں ہم اللہ کی نافرمانی کرتے ہیں تو ہماری زندگی بھی ہم پہ ڈنڈے برساتی ہے۔ پھر ہم کہتے ہیں کہ ہائے ہمارے لیے آزمائشیں، پریشانیاں، مصیبتیں کیوں ہیں؟ جب ہم اپنے بہن بھائیوں کا حق کھائیں گے، غریبوں کا حق نہیں دیں گے، اپنے غصے کو کنٹرول نہیں کریں گے، اللہ کی حد کو کراس کریں گے، تو یہ زندگی جو ہے ہم پہ ڈنڈے ضرور برسائے گی۔ اور اس ڈنڈے برسانے کا مین مقصد کیا ہوتا ہے؟ اللہ رب العزت کی طرف جانا۔ یہ نہیں ہے کہ زندگی ڈنڈے برساتی رہی اور ہم وہی کام کرتے رہے۔ اس کا انجام تو اللہ تعالیٰ کی غضب ہی ہے نا، کہ زندگی میں اتنی ٹھوکریں کھائی پھر بھی سمجھ نہیں آئی۔ اللہ تعالیٰ ٹھوکریں کیوں لگاتا؟ یہ گرے تو میری طرف آئے۔ اور جو انسان بار بار گرنے کے باوجود اللہ کی طرف نہیں جاتا تو اللہ رب العزت بھی اس کو ہمیشہ کے لیے گرا دیتے ہیں۔ اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں صحیح معنوں میں اللہ سے محبت اور اس کی خشیت سے ہمارے دلوں کو منور فرما دے۔ اللہ تعالیٰ ہم سے راضی ہو جائے، ہم اپنے رب سے راضی ہو جائیں، آمین ثم آمین۔ وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین، سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین الحمد للہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔